अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ वजिया जुबैर। नाज़रीन, हम अक्सर देखते हैं कि जब मियाँ बीवी की लड़ाई होती है तो सास खुश होती हैं। बाज दफा बच्चे बता रहे होते हैं कि आप दोनों लड़ रही थी और दादी मुस्कुरा रही थी। बाज दफा बहू खुद देख लेती है कि सास के चेहरे पे एक मुस्कुराहट होती है। फिर होता क्या है, फिर बनता है बेटे की पसंद का नाश्ता, क्योंकि वो बीवी के हाथ का नाश्ता कर नहीं रहा होता है, और फिर वो माँ के साथ बैठ के नाश्ता करता है और बहू जो है वो गुस्से में यहाँ से वहां घूमती रहती है। तो ऐसा क्यों होता है? घर का माहौल इतना टॉक्सिक क्यों हो जाता है? क्यों सास खुश होती है बहू और बेटे की लड़ाई पे? आज हम इसी पे बात करेंगे कि इसके पीछे क्या वजूहात हैं। पहली वजह क्या है? सास अदम तहफ्फुज का शिकार होती है। सास बहुत इनसिक्योर फील करती है बहू के आने के बाद। बाज घरों में हम देखते हैं कि बेटे की शादी होने वाली होती है तो सास पहले से ही मोर्चा संभाल लेती हैं। उन्हें लगता है कि कोई बहू घर में नहीं आ रही बल्कि कोई दुश्मन आ रहा है, और बेटे को बार बार तंग किया जा रहा होता है। हाँ भाई, अब तो इसकी बीवी आ जाएगी तो बीवी की ही बात सुनेगा, अब तो जो इसकी बीवी कहेगी वही होगा इस घर में, अब तो ये हर बार बीवी की मर्जी की करेगा। यानी उनके सब कॉन्शियस माइंड में बात बैठ जाती है कि जो लड़की हमारे घर में आ रही है बहू बनकर, वो मेरी जगह लेने की कोशिश करेगी। वो अपना दुश्मन समझती हैं। और जब बेटे की और उसकी लड़ाई होती है तो उन्हें लगता है ओह, जो मैं सोच रही थी वो तो हुआ ही नहीं, मेरा बेटा तो मेरा ही है, और फिर वो खुश होती हैं इस बात पर। तो ये खुशी अगर उनके चेहरे पे आती है तो उन्हें समझना चाहिए कि ये बहुत बड़ी गलती करती हैं। जब सास को ये लगता है कि अब तो मियाँ बीवी अलग हो गए हैं, अब मुझे मौका मिल जाएगा अपने नंबर बढ़ाने का, नहीं, इसका बहुत ज्यादा नुकसान होता है। तो बहू आपके खिलाफ होती है, आपके पोता पोती आपके खिलाफ होते हैं, इससे आपका बुढ़ापा खराब होता है। तो कभी भी मियाँ बीवी के ताल्लुकात खराब होने पे खुश नहीं होना चाहिए, क्योंकि मियाँ बीवी के ताल्लुकात खराब होने पे सिर्फ और सिर्फ शैतान खुश होता है। अगर हमारे दिल में एक दफा भी ख्याल आ जाए ना, और इस बात का हमें एहसास हो कि मियाँ बीवी के ताल्लुकात होने पे सबसे ज्यादा शैतान खुश होता है, तो हम कभी भी किसी भी मियाँ बीवी की लड़ाई झगड़े पे खुश ना हो। दूसरी वजह क्या होती है? सास चाहती है सारा कंट्रोल उसके हाथ में रहे। अब मियाँ बीवी की लड़ाई की वजह से सारा कंट्रोल कैसे उनके हाथ में आएगा? हम देखते हैं कि बहुत सी लड़कियां ये बेवकूफी करती हैं कि शौहर से लड़ाई हुई और वो अपने मैके चली जाती हैं। जब आपको वापस आना है और आपको पता है कि इसके अलावा कोई दूसरा रास्ता भी नहीं है, बास औकात बात भी बहुत बड़ी नहीं हुई होती, तो फिर आपकी जगह छोड़ के आप जाती क्यों हैं? जब लड़की जाती है मैके, यानी बहू जाती है मैके, तो सास को मौका मिल जाता है अपना नंबर बढ़ाने का। फिर जो फैसिलिटीज बहू को मिल रही होती है वो सारी की सारी मिलना शुरू हो जाती हैं सास को। फिर बहू तो जाहिर सी बात है फाइनेंशियली भी प्रॉब्लम में आ जाती है। उसका खर्चा जो है वो माँ बाप पूरे करते हैं, शौहर देता नहीं है, और माँ को वो देता है डबल पैसे। माँ को वक्त भी दे रहा होता है, बैठ के बातें भी कर रहा होता है, बीवी से कोई कांटेक्ट भी नहीं होता है, और इससे दूरियां पैदा होती हैं मियाँ बीवी के दरमियान। तो फिर जाहिर है ऐसे मौके पे वो माएं जो बेटों को अपने से करीब करना चाहती हैं और उसकी बीवी से उसको दूर करना चाहती हैं, फिर वो तो खुश होती हैं। तो यहाँ तो मैं समझती हूँ कि लड़कियों की गलती है, उन्हें कभी भी अपना घर छोड़ के नहीं जाना चाहिए, अपने दुश्मनों को स्ट्रांग नहीं करना चाहिए। तीसरी वजह होती है नस्ली अना, यानी जो कुछ मैंने बर्दाश्त किया है, जो कुछ मेरे ससुराल वालों ने मेरे साथ किया है, वही सब कुछ मेरी बहू के साथ भी होना चाहिए। अगर मुझे सुबह जल्दी उठाया जाता था तो मेरी बहू क्यों देर तक सो रही है? अगर मैं सारे घर का काम अकेली करती थी तो मेरी बहू की हेल्प मेरी बेटियां क्यों करें, वो भी अकेले काम करे? तो जब उनकी ये सोच होती है तो फिर जाहिर सी बात है, जब बेटे का रवैया खराब होता है बीवी के साथ यानी बहू के साथ, तो फिर तो वो खुश होगी ना कि ठीक है, हमने ही बहुत कुछ बर्दाश्त किया, आज ये बर्दाश्त करिए तो कौन सी बड़ी बात है। मुझे याद है कि मम्मा से खातून ने कहा कि उनके बेटे ही बेटे हैं माशाल्लाह से, तो वो कहने लगी मम्मा से कि हमारे बेटों ने अपनी बीवियों को कंट्रोल में रखा हुआ है, हिम्मत नहीं कि हमारे बेटे के आगे वो बोल सकें। तो जो उनके चेहरे पे फख्र और खुशी थी, तो अम्मा को अफसोस हुआ। अम्मा ने कहा इन्होंने खुद कितना बर्दाश्त किया अपने ससुराल को, अपने शौहर को, आज अगर वही सब इनकी बहू के साथ हुआ तो खुश हो रही हैं ये, जब इन्हें खुश तो नहीं होना चाहिए। लेकिन होता है, बात सासें जो बहुत जुल्म सह कर आती हैं वो अपनी बहुओं के साथ भी इसी तरह जुल्म करती हैं। चौथी वजह क्या होती है? बेटे की तवज्जो चाहती हैं।
یعنی وہ چاہتی ہیں کہ بیٹا ساری کی ساری توجہ انہی کو دے. اب جب اس کی لڑائی بیوی سے ہو جاتی ہے تو پھر ظاہر سی بات ہے ساری توجہ اس کی ماں کے لیے ہی ہوتی ہے. مجھے یاد ہے کہ ہم ایک دفعہ گھومنے کے لیے گئے تھے, کافی سال پہلے کی بات ہے, تو زبیر کئی دوست ساتھ میں تھے, تو ان کے ایک دوست کی والدہ بھی ساتھ میں تھیں. تو اب وہ ہر دفعہ جو ہے اپنے بیٹے کے ساتھ ہونے کی کوشش کریں کہ بھائی میرا خیال رکھو, مجھے پکڑ لو, مجھے دیکھ لو, بہت وہ ان کے ساتھ تھیں. تو ایک دفعہ ایسا ہوا کہ انہوں نے اپنی بیوی سے کہا ہوگا تو امی کے پاس جا کے بیٹھ جاؤ, اور وہ جو تھیں وہ تصویر لے رہی تھیں, جگہ بڑی حسین تھی, وہ جگہ تصویریں کھینچ رہی تھیں. تو انہیں غصہ آ گیا, انہوں نے کہا کہ تم امی کا خیال نہیں رکھ رہے, تم یہاں کھڑو تصویریں کھینچ رہی ہو, تم ذرا دیکھ لو انہیں, ان کو پوچھ لو کہ جیسے ضرورت تو نہیں ہے انہیں. جب انہوں نے اپنی بیوی کو ڈانٹا, بیوی کا موڈ خراب ہو گیا, تو ہم نے خود دیکھا کہ وہ خاتون بڑی خوش ہوئی, انہیں خوشی کا احساس ہوا کہ میرے بیٹے کو میرا اتنا خیال ہے کہ اپنی بیوی کو ڈانٹ رہے میری وجہ سے. لیکن وہ یہ نہیں سوچ رہی کہ وہ جو بہو ہے وہ ان کے متعلق کیا سوچ رہی ہے, اس کے دماغ میں کتنی نیگیٹیوٹی پیدا ہو رہی ہے ان کے لیے. ظاہر سی بات ہے جب شوہر سب کے سامنے ساس کی وجہ ڈانٹ دے گا تو کوئی بھی لڑکی خوش تو نہیں ہوگی نا اس بات پہ, اس کو افسوس ہی ہوگا, ساس کے دل میں ایک نفرت سی پیدا ہوگی, غصہ پیدا ہوگا. ایسے موقعوں پر ساسوں کو سمجھنا چاہیے کہ اپنا بڑھاپا اپنے ہاتھوں نہیں خراب کرنا چاہیے. پھر شکایت ہوتی ہے کہ بہو ہمارا خیال نہیں رکھتی, اب ہم بڑھاپے میں کیا کریں, ہم تو اب محتاج ہو گئے ہیں. تو اب بہو جو ہے بیٹھ کے بات نہیں کرتی, اپنے کاموں میں لگی رہتی ہے, بچوں کے ساتھ لگی رہتی ہے, ہمیں توجہ نہیں دیتی. کیوں؟ کیونکہ وہ اتنا کچھ برداشت کر کے جو آ رہی ہوتی ہے, اب وہ کہتی ہے میرا وقت ہے. لیکن خیر, اگر آپ کی ساس نے آپ کا غلط کیا ہے تو آپ کو ان کے ساتھ کم از کم غلط نہیں کرنا چاہیے, کیونکہ اپنے اعمال کے سب جواب دہ ہیں اللہ تعالیٰ کے سامنے. پانچویں وجہ کیا ہوتی ہے؟ کمپیئر کرتی ہیں. بہت سی ساسیں اپنے آپ کو اپنی بہو سے کمپیئر کرتی ہیں. وہ چاہتی ہیں کہ جو چیز میری بہو کے لیے آ رہی ہے وہی میرے لیے آئے, جو توجہ میری بہو کو مل رہی ہے وہی مجھے دی جائے. اب ایسے میں ظاہر سی بات ہے بیٹا بیلنس نہیں کر پا رہا ہوتا بعض دفعہ, کہ جس طرح سے وہ بیوی کا کر رہا ہے ویسے وہ سیم ماں کا بھی کرے. تو ایسے میں پھر ماں چاہتی ہے کہ اگر میرا نہیں ہو رہا تو بہو کا بھی نہ ہو. جب میاں بیوی کی لڑائی ہوتی ہے تو پھر ایک دوسرے کے نخرے بھی نہیں اٹھائے جا رہے ہوتے, ایک دوسرے کی چیزیں بھی نہیں آ رہی ہوتی ہیں, تو اس چیز سے بھی ساس خوش ہوتی ہیں کہ چلو اچھا ہے دونوں کے تعلقات خراب ہیں تو میرا بیٹا اس کو توجہ نہیں دے رہا, اس کی چیزیں لے کے نہیں آ رہا. اپنے آپ کو کمپیئر کرنے کی وجہ سے وہ خود بھی اذیت میں رہتی ہیں اور بہو کو بھی اذیت دیتی ہیں. تو اب یہ ہم نے آپ کو 5 وجوہات تو بتا دی ہیں, لیکن اگر کسی کی ساس کے اندر یہ خرابیاں ہیں, یہ برائیاں ہیں, تو اب بہو کیا کرے؟ بہو کو پریشان نہیں ہونا چاہیے, بلکہ بہو کو اپنے تعلقات ساس کے ساتھ اچھے کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. خواتین اس بات پہ بہت اعتراض کرتی ہیں کہ ساس کے ساتھ تعلقات کیسے اچھے ہو سکتے ہیں. دیکھیں, ساس کے ساتھ تعلقات کیوں اچھے نہیں ہو سکتے ہیں؟ آپ ان کی مرضی سے تھوڑے بہت کام کرنا شروع کر دیں, ان کی پسند ناپسندیدہ خیال کر لیں. وہ اگر اس طرح کے کام کر بھی رہی ہیں تو آپ نظر انداز کر دیں ان چیزوں کو. آپ اپنا تعلق اپنے شوہر کے ساتھ اسٹرانگ کریں. اگر آپ کو اور آپ کے ہسبینڈ کا تعلق مضبوط ہے تو تیسرا کبھی بھی بیچ میں کچھ کر ہی نہیں سکتا. تو ہم تو اپنے ان لاز کو دیکھتے رہتے ہیں, اچھا اس نے یہ کر دیا تو یہ ہو گیا, اس نے یہ کہہ دیا تو یہ ہو گیا. نہیں, آپ کے تعلق میں کمزوری تھی, آپ کا تعلق مضبوط نہیں تھا جب بھی آپ کے ان لاز کو موقع ملا ہے. تو دوسروں کو قصوروار ٹھہرانے سے بہتر ہے کہ اپنے ریلیشن کو اسٹرانگ کیا جائے. اگر آپ کو لگتا ہے کہ آپ کا شوہر اپنی ماں سے بہت قریب ہے تو اس کی ماں سے اس کو دور کرنے کی کوشش نہ کریں, اس کی ماں کے لیے اپنے دل میں نفرت محسوس نہ کریں, بلکہ اپنے آپ کو اس کی ماں سے قریب کرنے کی کوشش کریں. عام طور پہ لڑکیاں یہی غلطی کرتی ہیں کہ شوہر جس سے قریب ہوتا ہے اس کو اس سے دور کرنے کی کوشش کرتی ہیں, اس کی برائیاں کرتی ہیں اور ان کے آپس کے معاملات خراب ہوتے ہیں. اس لیے ایسی خواتین کو میرا یہی مشورہ ہے کہ ساس کی ان باتوں کو اگنور کر دیا کریں اور کوشش کیا کریں کہ جتنا پازیٹیو رہ سکتی ہیں پازیٹیو رہیں. پازیٹیو سوچنے کے لیے اور پازیٹیو رہنے کے لیے آپ کے پاس بہت کچھ ہے, اللہ تعالیٰ نے بہت کچھ دیا ہے آپ کو. آپ کو خوش رہنے کے لیے, پازیٹیو رہنے کے لیے کسی کی محتاجگی نہیں ہے. ضروری نہیں آپ کا شوہر اچھا ہوگا تو آپ خوش رہیں گی, آپ کے پاس بہت کچھ ہے کہ آپ خوش رہیں. آپ اگر ساس کی ان باتوں کو اگنور کرنا چاہتی ہیں تو اس کے لیے ضروری ہے کہ آپ کانفیڈنٹ ہوں, آپ خوش رہتی ہوں, مطمئن رہتی ہوں. اور ساسوں کو میرا یہ مشورہ ہے کہ اگر کوئی ساس مجھے سن رہی ہیں اور خود نخواستہ برائیاں ان کے اندر ہیں تو وہ سمجھ لیں کہ اس برائی کی وجہ سے وہ اپنے گھر کو خراب کر رہی ہیں, اپنے خاندان کو تباہ کر رہی ہیں, اپنے پوتا پوتی کے دلوں میں نفرت پیدا کر رہی ہیں.
تو खुदारा अपने घर को खराब ना करें, अपने बुढ़ापे को खराब ना करें। ये बहू, ये पोता पोती ही आपका बुढ़ापा, आपका सहारा है। कमेंट्स में हमें लाजमी बताइएगा कि आप बहू हैं या सास है जो मुझे सुन रही हैं, और आपको इसमें से कौन सी बात बहुत अच्छी लगी है और आज से आप उस पर अमल करना शुरू कर देंगे। इसके अलावा अगर आप हमारी किताबें हासिल करना चाहते हैं तो हमारे दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। आप चाहते हैं कि आपके और आपके बच्चों की लाइफ ऑर्गेनाइज हो जाए तो हमारे पास मौजूद हैं 2 प्लानर। बड़ों के लिए है माई डेली प्लानर और बच्चों के लिए हमने डिजाइन किया है स्टूडेंट डेली प्लानर। और अगर आप चाहती हैं कि आपके बच्चे आपको हमेशा याद रखें, आपकी बातों को याद रखें, और साथ साथ आप ये भी चाहती हैं कि आप अपनी वालिदा की बातों को याद रखें, उनकी नसीहतों को याद रखें, उनके तजुर्बों को याद रखें, तो हमारे पास मौजूद है माई मदर्स डायरी। वो भी आप हासिल कर सकते हैं हमारे नंबर पर राब्ता करके। इसके अलावा अगर आपकी जिंदगी में मसाइल हैं, घरेलू परेशानियां हैं, शरीक हयात की वजह से परेशान हैं, बच्चों की वजह से परेशान हैं और हमसे ऑनलाइन कोचिंग करवाना चाहते हैं, तब भी आप हमारे दिए गए नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।